बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान का 7 रुकनी बेंच 6 जजेस के ख़त के मामले के ऊपर समाअत कर रहा है और फिर मुकदमा दर्ज कर लिया गया है, जिस ख़त में से ये जो एंथ्रॉक्स है, एक जहरीला पाउडर, वो निकला और अब इसकी इंक्वायरी भी जो है वो की जा रही है। लेकिन इस पूरे मामले पर तफसील से बात करने से पहले आपको बता दें कि खान साहब को एक दिन में 2 मरतबा मुफाहमत की ऑफ़र की गई और नून लीग के रहनुमा जी मुसद्दिक मलिक, जो अब सेनेटर मुंतखब हुए हैं, उन्होंने इस्लामाबाद में सहाफ़ियों से बात की और ये कहा कि सियासी इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ हाथ बढ़ाने को हम तैयार हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी सियासी इस्तेहकाम के लिए अपना किरदार अदा करे। सियासी इस्तेहकाम माशी इस्तेहकाम से जुड़ा हुआ है। नोक झोंक चलती रहेगी मगर मुल्क को खुदा के लिए चलने दें। सियासी इस्तेहकाम आएगा तो मुआशी इस्तेहकाम आएगा। शहबाज शरीफ पहले भी चार्टर ऑफ इकॉनमी पेश कर चुके हैं और ये नून लीग की तरफ से कहा गया। दूसरी मफाहमत की बात जो है वो कौमी असम्बली के डिप्टी स्पीकर ने की है और कौमी असम्बली के डिप्टी स्पीकर और नवाब शाह से मुंतखब होने वाले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा सैयद गुलाम मुस्तफ़ा शाह ने ये ऑफ़र की और उनकी जमात तहरीक इंसाफ समेत तमाम सियासी जमातों के साथ बातचीत करने के लिए तैयार है और उनके दरवाजे खुले हैं। मुस्तकबिल में जब कभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लगा कि पीपल्स पार्टी से बात करनी है तो पीपल्स पार्टी इस पर गौर करेगी और तहरीक इंसाफ से इत्तेहाद भी हो सकता है और इसमें कोई ऐब नहीं है। सियासी क़ुव्वतों को मेज़ पर आना चाहिए और बात करनी चाहिए। अच्छा, अब लोग ना इस मफाहमत की बात को मुल्क की सियासत के लिए बहुत अहम जो है वो करार दे रहे हैं कि ये अच्छा है। अच्छा, कभी आपने ये सवाल आपके ज़हनों में तो ज़रूर आता होगा कि अगर ये जमातें पार्लियामेंट में बड़ी अक्सरियत लेने में कामयाब होती, पाकिस्तान की मकबूल तरीन जमातें होती, तो क्या इस किस्म की बातें करती? कभी ना करती। नून लीग को ये मालूम है कि उनके पल्ले कुछ नहीं है। एक डमी प्राइम मिनिस्टर जो है कुर्सी पर बैठा हुआ है और हुकूमत कोई और चला रहा है। आपके मईशत के फ़ैसले कहीं और से हो रहे हैं और फिर जो सिक्योरिटी के मामलात हैं इन्हें भी कोई और देख रहा है और इसमें वज़ीर-ए-आज़म की मर्ज़ी शामिल नहीं होती। ये अब ओपन ट्रुथ है और इसके ऊपर किसी को कोई मुबालगा नहीं करना चाहिए और किसी किस्म की गलतफहमी का शिकार भी किसी को नहीं होना चाहिए। लेकिन मुझे ना, मैंने जब से ये मफाहमत की बात और फिर ये 2 जमातें जो बात कर रही हैं, अगर आप इस लेड केक को ज़रा गौर से देखें तो आपको मालूम ये पड़ेगा और आगे चलकर मैं आपको बताऊंगा भी कि ये असल में तहरीक इंसाफ के अंदर से और फिर जो ग्रैंड अलायंस है इस पूरे मुद्दे के साथ जुड़ा कैसे हुआ है। खान साहब की बात कोई क्यों नहीं करता कि यार इमरान खान को बाहर निकालो, मुफाहमत की हम बात करते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ चलने की बात करेंगे। वो करते क्या हैं? वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो नंबर्स है उनसे बात करने के लिए तैयार है, उनको साथ बैठाने के लिए तैयार हैं, क्योंकि ये अददी नंबर पार्लियामेंट में जमातों को मजबूत करते हैं। नून लीग कहीं समझती है कि यार अगर हमने इनसे मफाहमत की बात ना की और तहरीक इंसाफ के लोगों से बात ना करें तो मुल्क नहीं चलेगा। वो इमरान खान की बात नहीं करते, वो उन लोगों की बात करते हैं जो पार्लियामेंट में मौजूद हैं। फिर दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी भी इसी लाइन पर चल रही है कि कल को अगर हमें इत्तेहाद करना पड़ा तो हम इन लोगों से बात कर लेंगे, क्योंकि इसमें इमरान खान नहीं है और वो जमात जिसमें बहुत सारे मामलात जो हैं वो कंट्रोवर्शियल होते जा रहे हैं और लोगों के अंदर के इख्तलाफात खुलकर सामने आ रहे हैं, तो ऐसी जमात के साथ बात करना और ऐसे धड़ों को मुतहरिक करना शायद हमारे लिए आसान हो जाए। अगर इमरान खान आ गया तो शायद ये बात फिर नहीं हो सकेगी। मेरा एक सवाल है इन तमाम जमातों से, अगर तुम्हें इतना ही शौक़ है तहरीक इंसाफ के साथ इत्तेहाद करने का और बातचीत करने का, कोई ऐब नहीं है, तो फिर इस बात में भी कोई ऐब नहीं है कि इमरान खान की रिहाई की बात करें। इमरान खान को की जो सियासत है जिसे आप दफन करते रहे, ख़त्म करने की कोशिश करते रहे, तो पहला काम ये करें कि अगर आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मफाहमत करनी है मुल्क की खातिर, तो इमरान खान के मुकदमा जो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की गई इसे फौरी तौर पर ख़त्म करके इमरान खान से बात करें। तहरीक इंसाफ से आप बात मत करें, क्योंकि वहाँ पर कई धड़े बन चुके हैं। अब पार्लियामेंट की मुद्दत कितनी होगी व्यूअर्स, इस हवाले से भी आपको बता दें कि डिप्टी स्पीकर ये कहते हैं कि 5 साल दूर की बात है, 2 महीने का आप कुछ नहीं कह सकते। हालात किस तरफ जाएँ इसका हमें मालूम नहीं है। क्या पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट थक चुकी है? व्यूअर्स, इस वक्त हुकूमत के सामने बहुत बड़े चैलेंजेस हैं।
सबसे बड़ा चैलेंज इस हुकूमत के सामने दहशतगर्दी है। केपी में आए दिन दहशतगर्दी के वाक़यात जो है इसमें इजाफा हो रहा है। चाइना के इंजीनियर्स पर होने वाले हमले के बाद मज़ीद दबाव है। दूसरा जो चैलेंज है वो है मईशत का। तीसरी चीज़, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पूरी ताकत से हुकूमत के सामने आ रही है। जलसों की मनसूबाबंदी की जा रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इंतखाबात में मुबैना धांधली के ख़िलाफ़ 19 अप्रैल को लियाकताबाद में जलसे का ऐलान किया। सदर शुमाली पंजाब जो हैं उन्होंने जलसे की इजाज़त के लिए डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी से जो है वो इजाज़त दरख्वास्त दे दी है। अब दरख्वास्त में क्या कहा गया कि जलसे में मरकज़ी क़यादत समेत मुल्क भर के कारकुन शरीक होंगे, इसलिए सिक्योरिटी के इंतज़ाम जो हैं वो किए जाएँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुल्क भर में रैलियाँ निकाल रही है। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के असद कैसर ने ग्रैंड अलायंस का भी ऐलान किया है और ग्रैंड अलायंस में जमात इस्लामी, MWM, बलूचिस्तान नेशनल पार्टी और पश्तूनख्वा अवामी मिली पार्टी शामिल होगी। तो ये प्रेशर भी अलग से इस वक्त हुकूमत के ऊपर मौजूद है। और फिर फजल रहमान भी ईद के बाद एहतजाजी हिकमत अमली अपनाएंगे। और फजल रहमान ने पहले ही पार्लियामेंट को तस्लीम नहीं किया और उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म स्पीकर के इलेक्शन का भी बाइकआउट किया, फिर बाई इलेक्शन का भी बाइकआउट किया। फजल रहमान साहब कह रहे हैं कि अवाम सड़कों पर आएंगे तो हुकूमत नहीं चलेगी, ये घर जाएंगे। फजल रहमान ने यह भी ऐलान किया कि उनकी जंग पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ होगी, क्योंकि इस सेटअप की बड़ी ज़िम्मेदारी मुल्क की इस्टेब्लिशमेंट से तो है और ये प्रेशर भी उनके ऊपर मौजूद है। अब अदलिया भी सामने आकर खड़ी हो चुकी है। जजिस का ख़त, इसके बाद 8 जजिस को मिलने वाले धमकियाँ में इस ख़त में इसके बाद सुमोटो नोटिस पर भी समात। हुकूमत जो है ना ये मज़ीद एक्सपोज हो रही है। अब्यूर्स खान साहब के जो केसेस हैं ना वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो रहे हैं और उनके बाहर आने के इम्कानात भी बढ़ गए। मैंने कुछ दिन पहले कहा था कि बनिंगाला की तरफ सफ़र जो है वो शुरू हो चुका है और दूसरी तरफ हुकूमत इस चीज़ से भी खौफज़दा है कि अदलिया ने मज़ीद रजिस्ट ना किया तो इमरान खान जो हैं बहुत जल्दी बाहर आ जाएंगे। और नून लीग को अंदर से भी काफ़ी दबाव का सामना है और नवाज शरीफ दबाव दे रहे हैं, क्योंकि उन्हें माइनस करने की कोशिश की जा रही है और सारे फैसले इस वक्त 2 लोगों के हाथों में हैं। और ये 2 लोग कौन हैं? इसके ऊपर टॉक शोज़ में बाकायदा बात भी होती है कि मईशत और फिर आपकी सिक्योरिटी के मामला 2 लोग जो हैं इस वक्त देख रहे हैं। इस सारी सूरत हाल के बाद हुकूमत मजबूर है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एहतजाज करने से रोका जाए, इमरान खान से बातचीत की जाए और साथ मिलकर चला जाए। लेकिन क्या इमरान खान जो है वो रजामंद होंगे या नहीं होंगे? इमरान खान ने ऐलान किया था जी कि उनसे भी बात होगी जिनसे बात हम नहीं करना चाहते। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इत्तेहाद करने से इनकार कर दिया। बिलावल ने कहा कि वो हमसे बात करने को तैयार नहीं है, तो हम क्या करें? इमरान खान ने डील से भी इनकार किया। तो क्या इमरान खान रजामंद हो जाएंगे कि किसी से बात की जाए? फजल रहमान को भी क्या मनाया जाएगा और उन्हें किसी तरह एडजस्ट किया जाएगा? अभी अचकज़ई साहब के आने से ना एक चीज़ ज़रूर हल ये हो सकती है कि जो ग्रैंड अलायंस है ना इसको लीड करने के लिए आपको एक शख्सियत मिल जाएगी और इसके फ़ैसले तहरीक इंसाफ और बाकी जमातें भी मानेंगी और ये जो गैप था ना ये फिल हो जाएगा। अब अचकज़ई को अलायंस सरबराह बनाने का एक फ़ायदा ये भी होगा कि उनके ज़रिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दीगर जमातों को अलायंस में शामिल करने का काम करवा सकेगी, जिनमें JUI, जमात इस्लामी और BNP मैंगल शामिल हैं, क्योंकि इन सब जमातों के साथ अचकज़ई के ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं और ख़ास तौर पर फजल रहमान को उनकी सरबराही पर कोई इतराज़ नहीं होगा और अलायंस के मामलात आसानी के साथ जो हैं वो आगे बढ़ सकेंगे। व्यूअर्स, छोटी ईद और फिर ग्रैंड अलायंस, ये मैं आपके सामने कुछ चीज़ें रख देता हूँ कि नज़र यही आ रहा है कि ईद के फौरी बाद ना सिर्फ ग्रैंड अलायंस तश्कील पा जाएगा बल्कि ये जलसों और एहतजाज की शक्ल में मुतहरिक भी हो जाएगा। छोटी ईद पर बड़े अलायंस की लॉन्चिंग हो जाएगी और इमरान खान की रिहाई और नए इलेक्शन ग्रैंड अलायंस जो है मुतहरिक होकर क्या ये सब कुछ कर पाएगा? इस सवाल का जवाब भी आपको दे देते हैं कि गुज़श्ता शब महमूद अचकज़ई की मौजूदगी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जमात इस्लामी और BNP की क़यादत ने तफसीली मुलाकात की और इब्तदाई तौर पर 13 निकाती एजेंडे पर इत्तफाक किया गया, जिसमें सर फहरिस्त इमरान खान समेत दीगर तमाम सियासी कैदियों की रिहाई और फिलफौर नए इंतखाबात का इनेकाद है। अच्छा, मैं ये बात ना मुसलसल कर रहा हूँ कि एजेंडा नंबर 1 इमरान खान की रिहाई होना चाहिए, चाहे आप किसी भी जमात के साथ जाकर अलायंस करें। गुड गवर्नेंस, इलेक्शन को ना मानना, ये सब बातें जो है ना जिन्होंने जो फैसला करना था वो कर चुके हैं। अब
سب سے اہم معاملہ عمران خان کی رہائی ہے، کیونکہ خان صاحب جب تک باہر نہیں آئیں گے یہ معاملات جو ہیں مزید الجھیں گے ان کی اپنی جماعت کے حوالے سے۔ گرینڈ الائنس کی دو بنیادی مقاصد ہیں جی، اور اب واضح ہو چکے ہیں، جبکہ دیگر اہداف میں سولین اداروں کی بالادستی اور اہم آئینی ترامیم اس کے اندر شامل ہیں۔ اب یہ سوال کہ گرینڈ الائنس عمران خان کو رہا کروا لے گا یا نہیں، کم از کم ایک بڑا عوامی اور سیاسی دباؤ ضرور پیدا کر دے گا۔ اپوزیشن جماعتوں کی عمران خان کی رہائی کا مطالبہ اس کو ایک جہت دے گا اور پھر عمران خان کے لیے عوامی ہمدردی جو ہے وہ پیدا کرے گا۔ ویورز، یہ سوال کہ نئے اور فوری انتخابات کیا ممکن ہے یا نہیں، اس کا دار و مدار جی اس بات پر ہے کہ شہباز حکومت کب اور کتنا جلدی ڈگمگاتی ہے۔ دوسرا اہم فیکٹر پاکستان پیپلز پارٹی کی سپورٹ ہے۔ پیپلز پارٹی کو آنے والے دنوں میں شہباز حکومت کے سر پر اپنا ہاتھ اٹھانے میں کتنا وقت لگتا ہے، اور یہ بھی حالات کے تبدیل ہونے کی بات جو ہے اس چیز کا تعین ہو سکے گا۔ میں نے ایک بات کچھ روز پہلے آپ کے سامنے رکھی تھی کہ مڈ ٹرم الیکشن پاکستان پیپلز پارٹی کیا اس طرف جا رہی ہے۔ دیکھیں جی، یہ جب آپ صدر صاحب کہیں گے نا کہ جا کر اعتماد کا ووٹ لیں تو ان کو لینا پڑ جائے گا، اور پھر اس کے بعد کیا ہوگا کہ صدر صاحب ان کے پاس نمبرز پورے نہیں ہوں گے اور حکومت جو گر جائے گی۔ دو صورتیں ہو سکتی ہیں، پیپلز پارٹی اپنی دوبارہ حکومت بنائے، اپنی مرضی کا وزیر اعظم لے کر آئے، پیپلز پارٹی پی ٹی آئی کو ساتھ ملائے، دیگر جماعتوں کو ساتھ ملائے، یا پھر صدر صاحب جو ہیں جب کسی کے پاس حکومت کے نمبرز پورے نہیں ہوں گے تو پھر ایک نئے الیکشن کی طرف بڑھنے کا باقاعدہ جو ہے وہ عمل تیار کر لیں۔ تو یہ چیزیں اس طرف جو ہیں اب ہمیں جاتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ میں ویورز آپ کو یہ بتا دوں کہ شیر افضل مروت پاکستان تحریک انصاف سے آؤٹ ہوئے یا نہیں ہوئے، اس حوالے سے خبر آئی جس کے مطابق عمران خان نے کور کمیٹی کی سفارشات کو منظور کرتے ہوئے ملاقاتیوں کے لیے نام دینے کی نئی فہرست دے دی ہے، جس میں عمر ایوب، سینیٹر شبلی فراز، علی ظفر اور بیرسٹر گوہر کو شامل کیا گیا ہے۔ عمران خان نے شیر افضل مروت کو پاکستان تحریک انصاف کے متوازی اپنی سوشل میڈیا ٹیم ختم کرنے کی بھی ہدایت دی ہے۔ کچھ دن پہلے شیر افضل مروت نے ایک الگ سے سوشل میڈیا ٹیم بنائی تھی اور اس اقدام کو ڈیفینڈ بھی کیا گیا۔ اور ویورز، آپ کو یہ بتا دوں کہ کور کمیٹی کے گزشتہ اجلاس میں شیر افضل مروت اور عمیر نیازی پر شدید جو تنقید ہے وہ کی گئی، اور پارٹی رہنماؤں کا موقف یہ رہا کہ دونوں رہنما عمران خان سے سب سے زیادہ ملاقاتیں کرتے ہیں، تاہم عمران خان کا جو پیغام ہے نا وہ پارٹی کے باقی لوگوں تک پہنچ نہیں رہا۔ اب کور کمیٹی نے اس بات پر بھی تشویش کا اظہار کیا جی کہ شیر افضل مروت اور عمیر نیازی عمران خان سے ملاقات کرنے کے لیے فوکل پرسنز مقرر ہوئے، جبکہ اس حوالے سے کور کمیٹی کو اعتماد میں نہیں لیا گیا۔ یہ خان صاحب کا فیصلہ تھا۔ کور کمیٹی اب اپنی اجارہ داری جو ہے وہ قائم کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ ویورز، عمران خان نے منگل کو اڈیالہ جیل میں بیرسٹر گوہر کو شیر افضل مروت کو پیغام دینے کی ہدایت کی ہیں کہ وہ فوری طور پر اپنا سوشل میڈیا ٹیم جو ہے سیل اسے بند کریں اور پاکستان تحریک انصاف کے آفیشیل سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر ہی انحصار کیا جائے۔ اور یہ بھی خبر آئی کہ عمران خان نے شیر افضل مروت کو فوکل پرسن کی لسٹ سے بھی نکال دیا ہے۔ شیر افضل مروت کا جی موقف بھی اس حوالے سے سامنے آ گیا، اور وہ یہ کہتے ہیں، اور انہوں نے یہ بات ایک ٹویٹ کے ذریعے کی جس میں وہ کہتے ہیں کہ میرے اور عمیر نیازی کی جگہ شبلی فراز اور عمر ایوب کو جیل میٹنگز کے لیے فوکل پرسنز بنائے جانے سے متعلق خبروں کے ایک حصے میں پیدا ہونے والا تاثر اذیتناک ہے اور پارٹی کے اندر تقسیم اور گروہ بندی کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ یقیناً یہ افواہیں جھوٹی ہیں۔ مسٹر شبلی اور عمر ایوب خان کو شامل کیا گیا ہے، جبکہ پہلے سے نوٹیفائڈ فوکل پرسنز کو نہیں بتایا گیا۔ خبریں جھوٹی اور گمراہ کن ہیں۔ ہم میں سے جو لوگ یہ جھوٹی خبریں لگا کر رہے ہیں وہ پارٹی کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ ویسے میں آپ کو ایک بات بتاؤں، جب سے شیر افضل مروت، علی ظفر، لطیف کھوسا، شعیب شاہین، باقی لوگ آئے نا، پارٹی میں اختلافات موجود ہیں۔ کیا ہے اختلافات ہیں جی؟ سیاسی قیادت ورسز وکلا، اور پھر وکلا ورسز وکلا، مختلف دھڑے آپس میں، تو نقصان پارٹی کو ہو رہا ہے، خان صاحب کے مقدمات کو بھی ہو رہا ہے۔ اور پھر جو بشرا بیوی کے قریب ہیں ان کا ایک الگ دھڑا ہے، جو علیمہ خان کے قریب ہیں ان کا ایک الگ دھڑا ہے۔ اب علیمہ خان کے قریبی لوگوں کو کیا باہر کیا جا رہا ہے، یہ بھی ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے جی۔ شیر افضل مروت جی اور علیمہ خان کے قریب انہیں سمجھایا جاتا ہے، اور جب یہ خبر آئی تو پارٹی میں تاثر گیا کہ علیمہ خان کے قریبی لوگوں کو سائیڈ لائن کیا جا رہا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ایک نوٹس بھی ٹی وی پہ چلا کہ جناب شو کاز نوٹس جو ہے وہ جاری کیا گیا
علیمہ خان کو خان صاحب کی طرف سے، پھر بعد میں اس کی تردید آئی کہ وہ کیوں ہوگا جی، وہ ان کی بہن ہے، انہوں نے کبھی پارٹی کے معاملات میں مداخلت نہیں کی. تو یہ رومانس جو ہے نا پارٹی کے اندر اس وقت چل رہا ہے. پھر ویورز اس کے علاوہ کچھ ہی دن پہلے یہ بھی خبر آئی کہ عمران خان نے معاملات سے دور رہنے کے لیے اپنی بہن کو کہا. پھر بیرسٹر گوہر نے اس بات کی تردید کی اور کہا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. ویورز شعیب شاہین صاحب نے بھی تصدیق کی کہ کور کمیٹی کے رکن ہیں اور ان کے ساتھ جو بات ہوئی ہے کچھ صحافیوں کی، شعیب شاہین صاحب کیونکہ کمیٹی کے رکن ہیں، وہ کیا ہے، وہ یہ تصدیق کر رہے ہیں جی کہ عمران خان نے شیر افضل مروت کو کمیٹی سے بھی الگ کیا. لیکن شیر افضل مروت اور شعیب شاہین کی شروع میں ہی لڑائی ہوئی تھی، آپ کو یاد ہوگا، اور یہ بھی ممکن ہے کہ شعیب شاہین آپسی لڑائی کی وجہ سے ایسا دعویٰ جو ہے وہ کر رہے ہیں. اب پارٹی کو متحد کرنے کی ضرورت ہے جی، لڑائیاں بند کریں اور اس وقت پارٹی کو آرگنائز کرے. یہ ایسا وقت ہے جب عمران خان کے سیاسی حریف اس ساری صورتحال سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، اٹھا سکتے نہیں اٹھا رہے ہیں، اور عمران خان کے ساتھ پبلک سینٹیمنٹ ہے. ورنہ شروع سے جتنی لڑائیاں اور گروپس بندی پاکستان تحریک انصاف میں رہی ہیں، اور جس طرح ٹکٹ بانٹے گئے، سینٹ کے الیکشن ہوئے، مخصوص نشستوں کا معاملہ آیا، عمران خان کی سزائیں چیلنج کرنے میں دیر کی گئی، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو نقصان پہنچانے میں باہر کے لوگوں کا ہاتھ نہیں بلکہ ان کے اپنے لوگوں کا ہاتھ ہے. جو وکیل اچھا کام کر رہا ہے وہ نظر آتا ہے. وکیل سلمان صفدر صاحب جو ہے عمران خان کے سائفر کیس میں وکیل ہیں، اور ان کا کام نہ بول رہا ہے، اور وہ دلیل اور اپنے تجربے سے خان صاحب کا کیس جو ہے وہ لڑ رہے ہیں. میں ویورز آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ جو 8 ججز کی دھمکی والا معاملہ ہے نا، اس کے اوپر ریشمہ کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے 8 ججز کو دھمکی امیز خطوط ملنے کا مقدمہ تھانہ یہ جو آپ کا ہے CTD میں درج کر لیا گیا ہے. اور FIR کا متن جی کیا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ 1 اپریل کو موصول ڈاک کو آج نائب کے ذریعے تقسیم کرنے کے لیے بھیجا گیا. 8 لفافے جج صاحب کے PS کو وصول کرائے گئے، اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سمیت دیگر جج صاحبان کے نام یہ لیٹرز تقسیم کرائے. لفافے کھولے گئے جن میں سفید پاؤڈر کی آمیزش پائی گئی. خط کھولنے کے بعد آنکھوں میں جلن شروع ہو گئی. متاثرہ اہلکار نے فوری سینیٹائزر استعمال کیا، منہ ہاتھ دھویا، اور خط بھیجنے والے کا نام ریشم درج ہے اور اس پر پتہ جو ہے وہ نہیں لکھا گیا. اسلام آباد پولیس ریشم کو ڈھونڈ پائے گی. اب یہ سوال ہے جی کہ وقار کی اہلیہ ریشم کو ڈھونڈنا اب اسلام آباد پولیس کا ٹاسک ہے. مقدمہ دہشت گردی کی دفعات کے تحت جو ہے وہ درج کیا گیا. چیف جسٹس کورٹ میں اب بال جو ہے وہ موجود ہے. سپریم کورٹ پاکستان سو موٹو سماعت کر رہی ہے، اور دیکھنا یہ ہوگا کہ ریشم کے بارے میں سوال ہوتے ہیں، لائیو کوریج ہوتی ہے، اور چیف جسٹس جو ہے کیا وہ ریشم کا کھرا لگا پائیں گے یا نہیں لگا پائیں گے. چیف جسٹس کے لیے جی یہ امتحان اور ٹیسٹ کیس ہے، اس لیے کیونکہ اس سے پہلے صحافیوں کو دھمکی امیز کال آتی تھی، بزنس مین کو آتی تھی، ان کے نام کا بھتے کی پرچیاں، اور پھر ان کو ایک گولی کے ساتھ نہ ایک لیٹر بھیجا جاتا. ویورز یہ شو تھا آج کا ہمارا. اپنے کمنٹس بھیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد.